नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असगर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, कुछ दिन कबल ज़िंदगी टीवी जो कि मसीहों की तरफ से एक चैनल है, चलाया जाता है डिश पर और दीगर सोशल मीडिया पर, उस पर एक वीडियो देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ और आपको सुनकर ये हैरत होगी कि वो वीडियो मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहिब की थी, जिसको मसीह हज़रात चला रहे थे और उस पर ये लिख रहे थे कि देखें जी, आखिर एक मुसलमान स्कॉलर ने, एक मुसलमान रिसर्च स्कॉलर ने अपनी तहकीक की और तहकीक के नतीजे में उन्होंने सच्चाई को आश्कार किया और सच्चाई को बयान किया और बड़े ज़ोर और शोर से वो ये वीडियो दिखा रहे थे। पहले तो आए हैं कि ज़रा सुनते हैं कि वो वीडियो आखिर थी क्या, जिसको इतना उछाला जा रहा था या जिसको इतना देखा जा रहा था या मुसलमानों को दिखाया जा रहा था। तो आए ज़रा पहले वो सच्चाई ज़रा सुनते हैं जो मिर्ज़ा साहिब ने बयान की है, किसी का अहलाकार बनकर या किसी को खुश करने के लिए। तो आए ज़रा पहले वो सच्चाई सुनते हैं। आइए ये क्लिप देखते हैं। दौरे हाजरा के रिसर्च स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा इस बात को किस तरह से बयान कर रहे हैं। आइए मिलकर देखते हैं और फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। इस तरह तौहीद है वो काफिर, और कुरान में आता है, सूरह यूनुस में आता है आयत नंबर 15 में, नबी इस कुरान को बदल दो या कोई और कुरान ले आओ, ये बोल सकता है। तो नबी फरमा दीजिए, मुझे कोई इख्तियार हासिल नहीं कि मैं अपनी मर्जी से इस कुरान को बदल दूं। काफिर भी कहते थे कुरान बोल सकता है, इसलिए काफिरों ने समझ लिया था। ये मुसलमान कहते थे कुरान तो जी अल्लाह की रहमत ही रहमत है जी, कहते खोल के ही ना पढ़ी, उन्हें पता ही नहीं है किथे रहमत कड पूरे कुरान उस रहमत का तू हकदार ही नहीं है। वो रहमत यह है कि जिसने तौबा की, उसके बाद इस्लाह की और सुधर गया, उसके लिए अल्लाह गफूर रहीम है। इसके बगैर तो कभी रहमत आई नहीं है। झूठ बोला है आपसे लोगों ने। इसीलिए जो कुरान पढ़ते हैं ना, मैं आपको बताऊं, 2011 की बात है, हमारे मोहल्ले में एक करीबी एक मदरसा है, वहां पे उन्होंने ना शुरू किया कुरान क्लास ना। तो मैंने अपने वाइफ से कहा, उस वक्त 3 बच्चे थे मेरे, मैंने कहा मैं बच्चों को संभालूंगा, तू पूरा कुरान कवर कर। वो पूरे रमजान में ना 9 बजे से लेकर जोहर तक एक पारा कवर करते थे और रमजान में पूरा कुरान उन्होंने मुकम्मल किया। डॉक्टर फरद हाशमी की एक क्लास फेलो थी जो पढ़ाया करती थी। तो मैंने अपनी वाइफ को कहा कि तुम ना एक दफा कुरान पढ़ ले, तेरे बाउजदाद में से भी, मेरे बाउजदाद में से भी शायद किसी ने कुरान तर्जुमे से पढ़ा हो, तो ये कसम एक बार टूट जाए, तू भी पढ़ ले। नमाज पढ़ती थी, पर्दा करती थी, सब कुछ। जब मेरी वाइफ पूरा कुरान, यानी कुरान वो पढ़ती गई, तो उसका तो, जिसको कहते हैं कुरान, तो फिर आपको पता है अपना असर छोड़ता है। अगर आपने असर लेना हो, जैसे भट्ट साहब कह रहे सन कि ना मनना हुए तो पूरा कुरान पढ़ दे रहे हो तो नहीं मनोगे, तो मनना हुए तो ये इशारा भी काफी है। तो मेरी बीवी से मैंने पूछा क्या तुमने लर्न किया? उसने कहा जी मैंने सिर्फ एक चीज लर्न की है कि जिस अल्लाह का तारुफ मुझे मेरे माँ बाप और इस मुआशरे ने करवाया था और मेरे उलमा ने, वो अल्लाह कुरान वाला नहीं है, कुरान वाला अल्लाह कोई और है। मैंने कहा क्यों? कहती कुरान तो बड़ा डड है, अल्लाह तो बड़ा डड है, वो तो बिल्कुल कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। वो तो कहता है जो ऐसे चलेगा वो ठीक, नहीं चलेगा ऐसी की तैसी कर दूंगा उसकी। वो तो पैगंबरों को भी कहता है कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, नबी तुम भी फरमा दो बिलफर्ज अगर मैंने भी अपने रब की नाफरमानी की तो बड़े दिन का अजाब मुझे भी आ पकड़ेगा। यहां तो कहते हैं हमारे बुजुर्ग इतनों को बख्शवा लेंगे। वाकई जो कुरान और सुन्नत का रब है वो और है, जिसको इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के लोगों ने, इनके बुजुर्गों ने जो तारुफ कराया, वो इस कुरान हदीस में नहीं है। तो जी नाज़रीन, आपने सुना कि मिर्ज़ा साहिब क्या फरमा रहे हैं। मिर्ज़ा साहिब कुरान मजीद की आयत पढ़कर अपने अटकल पक्षू से लोगों को ये कह रहे हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद जो है वो रहमत नहीं है, बड़ा सख्त कुरान है और इसमें कोई रहमत नहीं है।
اور قرآن مجید فرقان حمید کی جو پکچر اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو پکچر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پکچر علماء کرام نے برصغیر پاک و ہند میں پورٹریٹ کی ہے یا بیان کی ہے وہ ایسی نہیں ہے، اور اس کی حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. اور علماء کرام نے جھوٹ بولا ہے، علماء کرام نے لوگوں کو جھوٹ بولا ہے کہ اللہ بڑا مہربان ہے، قرآن مجید رحمت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو خاکہ پیش کیا وہ سارا غلط ہے. اور 1400 سال بعد مرزا انجینئر صاحب کو جو ہے نا وہ صحیح جس کو کہتے ہیں فہم حاصل ہوا ہے، وہ مرزا صاحب کو حاصل ہوا ہے. تو میں ان چھوٹے مرزا صاحب کو، کیونکہ بڑے مرزا صاحب تو فوت ہو چکے ہیں اور دنیا ان کو جانتی ہے، تو یہ چھوٹے مرزا صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اگر رحمت ہے تو کوئی کٹ کے دکھائے. ہائے ہائے، خیر آپ کا قصور نہیں ہے مرزا صاحب، کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید اور صحابہ کرام کی عظمت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا درجہ اور علماء کرام کی فضیلت کو سمجھنے کے لیے والدہ صاحبہ کا نیک ہونا اور والد صاحب کا ایک ہونا اشحد ضروری ہے، جو کہ آپ بدقسمتی سے اس چیز سے محروم ہیں اور بدقسمتی سے یہ جو خصوصیت ہے آپ کے حصے میں نہیں آئی، تو ہم ہمدردی رکھتے ہیں اس وجہ سے آپ کے لیے، لیکن آپ کم از کم لوگوں کو گمراہ تو نہ کریں. جس قرآن مجید کے 114 چیپٹرز میں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ 113 چیپٹرز میں کو شروع کرتے ہی اپنا تعارف مہربان، رحیم اور رحمان کے نام سے کرواتا ہے، آپ کہتے ہیں آپ کو اس میں رحمت نظر نہیں آتی. آئیں آپ کو تھوڑی سی رحمت دکھاتے ہیں، کچھ آپ کو آیات دکھاتے ہیں. ویسے تو قرآن سارے کا سارا ہی سراپا رحمت ہے، لیکن آپ کو کچھ رحمت کے جو ہے قطرے دکھاتے ہیں قرآن مجید میں، شاہد کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. تو آئیں سورہ احراف کی آیت نمبر 204 پڑھتے ہیں. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جب قرآن پڑھا جائے تو اس کو خاموشی سے کان لگا کر سنو تاکہ تم پر رحم ہو. آپ کو اس میں رحمت نظر نہیں آتی اور آپ اپنی بیگم کے قصے اور فلانے قصے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو کہتے ہیں کہ قرآن مجید کو خالی سننے سے ہی تم پر رحمت نازل ہونا شروع ہو جائے گی. یہاں پر ایک بات عرض کرتا چلوں کہ یہاں پر اس بات کی تخصیص نہیں کی گئی کہ قرآن مجید کو سمجھ کر سننے سے تم پر رحمت ہوگی. کسی کے کان میں قرآن مجید کی آواز بھی پڑ گئی تو اس پر اللہ کی رحمت نازل ہوگی، اس کے دل پر اللہ کی تسکین نازل ہوگی. آپ کہتے ہیں قرآن مجید میں رحمت نہیں ہے. پھر آئیں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 82 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہاری طرف ایک ایسا قرآن نازل کیا ہے جو مومنوں کے لیے شفا ہے اور رحمت ہے. تو بھائی صاحب، جو لوگ مسلمان ہیں ان کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایسا قرآن نازل کیا ہے، اور جو کوئی بھی قرآن مجید پر ایمان لاتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ ایسا قرآن نازل کیا ہے جو ان کے لیے رحمت ہے. آپ کہتے ہیں رحمت نہیں ہے. قرآن بڑا سخت ہے. قرآن آپ جیسے خبیثوں کے لیے سخت تو ہے لیکن مومنین کے لیے سخت نہیں ہے. پھر اسی طرح سورہ یونس کی آیت نمبر 57-58 میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کو رحمت کہا ہے. میں صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ کی اور آپ کے اندھے بھگتوں کی ہدایت کے لیے صرف دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو ہدایت عطا کرے اور آپ کے شر سے امت مسلمہ کو محفوظ رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.